बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, ये जो टॉपिक है दुबई से, जो इस वक्त शियाओं की एक बड़ी तादाद को जो है वो निकाला गया, डिपोर्ट किया गया, उनको जो है वो अरेस्ट किया गया, उस हवाले से मेरी दूसरी वीडियो है। जिन्होंने पहली वीडियो नहीं देखी उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ पर मैंने तफसीली बात की थी। आज हम जो बात करने वाले हैं वो इस सिलसिले में बात कर रहे हैं कि दुबई के अंदर जो लोग गिरफ्तार हैं या जो लोग गायब हुए हैं, उन्होंने जो तफसीलात दी हैं उसके ऊपर ये व्लॉग बन रहा है। अच्छा जी, बहुत सारे कमेंट आए उस वीडियो के नीचे कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा, किसी भी शिया को नहीं निकाला गया, या सिर्फ इस बुनियाद पर कि आपका ताल्लुक़ अहले तशय्यो से है, अहले बैत के मानने वालों से, तो इस तरह का कोई सीन नहीं हुआ। और आपके पास क्या प्रूफ है कि ऐसा कुछ हुआ है? तो भाई ऐसा हो रहा है, लातादाद प्रूफ हैं, इतनी सारी वीडियो बनी है, इतने सारे लोग अपने दर्द बता रहे हैं, इतने लोगों के अजीज़ गायब हैं, इतने लोगों के बच्चे गायब हैं। और इस वक्त की जो मैं आपके साथ ये व्लॉग बना रही हूँ तो मैं आपको बताती चलूँ, 27 आलिम दीन, 27 उलमा जो कि वहाँ पर फ़िक़ही कुरान और हदीस की तालीम देते थे, उनको गायब किया गया, उनको गिरफ़्तार किया गया है। अब उनकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जब पुलिस से या वहाँ पर जाके इतला पूछते हैं, उनके बारे में पूछते हैं, तो वो कोई वजह ही नहीं बताते कि उनको अरेस्ट किस लिए किया गया है, उनको क्यों गिरफ़्तार किया गया है। इसके ऊपर कोई बातचीत नहीं हो रही। अब एक और सवाल पूछा गया था कि क्या सिर्फ़ अली नाम और हुसैन नाम वालों को ही गिरफ़्तार किया जा रहा है? ये नाम तो कॉमन है, क्यों तो हर कोई रखता है, हर मुसलमान के हर फ़िरके के लोग अपने नाम पे अली रखते हैं, हर फ़िरके के लोग अपने नाम के साथ हुसैन हसन लगाते हैं। तो ये कैसे खाली शनाख्ती कार्ड से या पासपोर्ट देख के सिर्फ नामों की बुनियाद पर अरेस्ट कर रहे हैं? ये गलत है जी। बिल्कुल ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सिर्फ नाम देख के आपको अरेस्ट किया जा रहा है। ये मैंने पिछली वीडियो में बताया था, उसके नीचे भी कमेंट आ रहे थे कि ऐसा नहीं हो रहा। देखिए जी, हो क्या रहा है, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे इमाम बारगाह हैं जहाँ पर मजलिस इमाम हुसैन होती है, जहाँ पर मुहर्रमों के दिनों में इमाम हुसैन की मजालिस होती है। तो उस मजलिस में जाने के लिए, उस इमाम बारगाह के जाने के लिए वहाँ पे सिक्योरिटी के लिए कुछ कार्ड्स इशू किए गए थे। आपको वो कार्ड वहाँ पर चेक कराना होता था, उसका डेटा कलेक्ट होता था। तो वो कार्ड वहाँ पर आप दिखाते थे, वो कार्ड वहाँ पर वो उसको स्कैन करते थे, और उसके बाद जब उनके डेटा के अंदर आपका नाम, आपकी तमाम शनाख्त आ जाती तो फिर आपको उस मजलिस के अंदर एंटर होना दिया जाता था। ये सिर्फ़ और सिर्फ सिक्योरिटी के लिए था, ताकि कोई ऐसे लोग ना आ जाएँ जो कि गलत हों या जो कि कोई शर फैलाना चाहते हो। इस वजह से ये सिक्योरिटी की वजह से कार्ड डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे वो तमाम उन लोगों को जो कि उस मजलिस के अंदर एंटर होते थे। अब इन्होंने उस डेटा को निकाला, जहाँ जहाँ वो जो इमाम बारगाह थे, जो शिया हमारे जो मजालिस जहाँ पर होती थी, उस इमाम बारगाहों के डेटा निकाले उस सिक्योरिटी के अंदर से जाकर। तब उनको पता चला ये नाम है, ये नाम है, ये लोग हैं, ये एड्रेस है, और इस तरह उन्होंने उन तमाम लोगों की फहरिस्त बनाई और उन लोगों को वहाँ से उठाना शुरू कर दिया। अच्छा, शुरू में कॉल्स आती हैं, आपको वहाँ पे कॉल आती थी कि आपको फ़ला फ़ला जगह पे बुलाया गया, और जब बंदा वहाँ पहुँचता था तो वहाँ पर इमीडिएटली उनको गिरफ़्तार किया जाता था। कुछ लोगों को जिनके मोबाइल फ़ोन से या जिनके पास से कुछ ऐसे वीडियो या ऐसी चीज़ें निकलती हैं जो कि अभी आपको पता है बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स के अंदर आपके नाम डाल दिए जाते हैं। हो सकता है कि आप ना भी चाहते हो, बात ऐसा होता है कि आपको पता नहीं किस किस ग्रुप में डाल दिया जाता है, बाद में आप उसमें से एग्जैक्ट हो जाते, निकल जाते, बात नहीं हो पाते, बात आपको नहीं याद रहता कि आप किस किस ग्रुप में ऐड है। तो जो ग्रुप जहाँ पर ईरान और अमेरिका वॉर के अंदर लोग इसके अंदर बात कर रहे थे, उस ग्रुप्स के अंदर अगर किसी का डेटा के अंदर, मोबाइल के अंदर वो निकल आई, या कोई फेसबुक पे आपने कोई लाइक किया कुछ हो, तो मतलब एक चीज़ की जान भटक करके उनको अरेस्ट कर लिया गया। क्यों भाई? ये ईरान के एजेंट है, इस बुनियाद पर। और उनकी फैमिलीज़ को इतना तंग किया गया। अब वो बेचारे जो मजदूर पेशा है, इसमें भी बहुत सारे लोग हैं, कुछ पैसे वाले हैं, कुछ कारोबारी हैं, कुछ शॉपकीपर्स हैं, कुछ का जो हमेशा से बहुत सालों से वहाँ सेटल हैं, वो कुछ ऐसे बेचारा मजदूर तबका जो कि यहाँ से वर्क वीज़े के ऊपर गया था, जिसको शायद साल भी नहीं हुआ, किसी को 6 महीने, उनको गिरफ़्तार किया गया और उनको जो है वो डिपोर्ट किया गया। उस टाइम पे उन्होंने कहा कि भाई हमारे पास कुछ भी नहीं है, हमारी तो तनख्वाहें नहीं मिली है, हमारे पास कुछ नहीं है, हम कैसे वापस जाएंगे? तो उन्होंने कहा हम आपको टिकट वगैरह सब करा देंगे, बस आप यहाँ से डिपोर्ट हो जाओ, आप यहाँ से निकल जाओ। और उनके जो है उस पर स्टैंप लगा दिया गया डिपोर्टेशन का।
افسوس ہے، اس کے اوپر بات کی گئی۔ اب یہ جو علماء دین ہیں ان کا کیا قصور تھا؟ ان کو صرف اس بنیاد پر کیونکہ انہوں نے نجف سے تعلیم حاصل کی، انہوں نے قم سے تعلیم حاصل کی، صرف اس بیس پر ان کو ڈیٹا دیکھا گیا کہ وہ کہاں سے پڑھ کر آئیں، کس حوزے سے انہوں نے پڑھا ہے، کیا ہے، ان کے گھروں میں چھان بین کی گئی، ان کے گھروں سے یا حسین کے جو پرچم، جو کہ ہم کربلا جب زیارت پر جاتے ہیں تو امام حسین تو سب کے ہیں یار، امام حسین امام حسن تو سب کے ہیں، جوانان جنت کے سردار ہیں، ان کو کون کہہ سکتا ہے کہ یہ صرف ایران کی ملکیت ہے، یہ صرف ملک ایران والے جو امام حسین کے پرچم رکھ سکتے ہیں؟ امام حسین تو ہر سنی کا ہے، ہر شیعہ کا ہے، ہر فرقے کا ہے امام حسین۔ وہ یا حسین کے پرچم، اس کتابیں جو کہ کتابیں قرآنی آیتیں، توضیح المسائل جو کہ قرآنی احادیث سے بنی ہوئی کتاب، اس کی بیس پر گرفتار کیا گیا۔ اب یہاں پر میں ایک خاتون نے مجھ سے رابطہ کی اور کہا گیا کہ ارم بطول نامی لڑکی جس کی ابھی کچھ عرصے پہلے شادی ہوئی تھی، میرے خیال میں شاید 8 یا 9 مہینے تھے، اس کے شوہر وہیں کام کرتے تھے اور یہ صرف گھومنے کے لیے کچھ عرصے کے لیے، کچھ مہینے گزارنے کے لیے اپنے شوہر کے پاس گئی تھی اور اس کو وہاں سے اس کے شوہر کو گرفتار کر لیا گیا۔ جب اس کے شوہر کو گرفتار کیا گیا تو اس لڑکی کو کہا گیا کہ آپ واپس پاکستان جائیں، ظاہر جب شوہر ہی نہیں ہے تو وہاں پہ کیا رہے گی؟ اس بیچاری وہ خاتون جب ایئرپورٹ پر آتی ہیں سرگردہ پریشان، وہ دن ہے اور آج کا دن ہے وہ لاپتہ ہے۔ ارم بطول اس کا نام تھا، ملیر سے اس کا تعلق تھا، وہ لڑکی غائب ہے، اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ کچھ اس طرح کی اور فیملیز ہیں، کچھ ایسی اور خواتین ہیں جو کہ ایئرپورٹ پر آئیں، اس کے بعد سے ان کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ جو پاکستان میں بیٹھا ہوا بندہ ہے وہ دبئی جا نہیں سکتا، دبئی میں جو بندہ ہے وہ پریشان ہے کیونکہ وہاں سے تقریباً 5-6 ہزار لوگوں کو یہاں واپس بھیج دیا گیا۔ اب ان کو ڈھونڈے تو ڈھونڈے کون؟ ان خواتین کو دیکھے تو دیکھے کون؟ گورنمنٹ پر ہماری کیا ہی کہیے، کتنا اس کو باتیں سنائیے کہ جو اپنے ہی ملک میں ہم سیف نہیں ہیں تو ہم دبئی میں جا کر کیا ان کو ڈھونڈیں گے، ان کے بارے میں کیا ڈھونڈیں گے؟ لوگوں کا کاروبار ضبط، لوگوں کے کاروبار کا سامان، دکانیں ضبط، دکان ایسی پھینک دی، جو جہاں تھا اپنی دکان اپنے پڑوسی کو دیا کہ بھائی یہ سیل کرنا، مجھے پیسے بھیج دینا۔ مطلب کس عالم بے کسی میں لوگ وہاں سے نکلیں؟ قصور اہل بیت سے محبت، قصور اہل بیت کے چاہنے والے، قصور علی اور اولاد علی کا نام جوڑا ہے۔ اگر یہ دنیا میں سزا ہے تو بہت چھوٹی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ ہر زمانے میں اہل بیت کے چاہنے والوں کو، مولا علی سے پیار کرنے والوں کو سزا ملی، مگر یہ رویہ اتنا تلخ ہے اس وقت، اتنا تلخ ہے۔ ایک تو پاکستانی حکومت کا رویہ تلخ ہے، دنیا کے معاملات سدھارتے پھر رہے ہیں، اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے، اپنے ملک کے شہری جو کہ آپ کو ٹیکس دیتے ہیں، جو کہ آپ کے ملک کو چلا رہے ہیں، اس عوام کا کچھ پتہ نہیں ہے، وہ کس عالم بے کسی میں۔ آپ کی لڑکیوں کا نہیں پتہ، آپ کے ملک کی بیچاری بچیاں کہاں ہیں، کس جیل میں، کون اٹھا کر لے گیا، کہاں لے گیا، اس کو کچھ نہیں پتہ۔ وائے ہے اس حکومت پر، وائے ہے اس حکومت پہ۔ اگر کوئی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے میرے حکومت کے ارکان میں سے کوئی ہے تو آپ پہ وائے ہے، آپ شرم سے ڈوب مرے۔ آپ کیا دوسروں کے معاملات سدھاریں گے؟ اپنے ملک کے حالات آپ دیکھ لیں۔ اب یہاں پر یہ چیز رکے گی نہیں، کیوں؟ کیونکہ یہ کس کے چاہنے والے ہیں، یہ سب کو پتہ ہے۔ یہ سارے جو مسلمان ممالک ہیں یہ کس کے چاہنے والے ہیں؟ جس کے چاہنے والے ہیں اور وہ ان کو، یہ شیعوں کو کسی اور ملک میں بھی نہیں رہنے دیں گے۔ یہ قطر میں بھی ابھی یہی سارا چھان پٹک ہوگا، کویت کے اندر بھی اس وقت تمام شیعوں کو نکالا جائے گا، سعودی عرب کے اندر سے بھی شیعوں کو سارا چن چن کے نکالا جائے گا۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ میں غلط کہہ رہی ہوں، میں مفروضے پہ بات کر رہی ہوں، میں غلط بات کر رہی ہوں، تو میں آپ کو 1000 بندہ لا کے دکھا سکتی ہوں کہ جن کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، جو کہ یہ سب کچھ سہ رہے ہیں۔ میرے اپنے رشتہ دار اس سب چیزوں سے گزرے ہیں، اس تکلیف سے گزرے ہیں، لگی لگائی نوکریاں، لگی لگایا گھر بار سب چھوڑ کے وہ قسمہ پرسی میں یہاں پر آئیں۔ تو یہ مجھ سے مت سوال کیا کریں کہ آپ کے پاس کیا پروف ہے، کیا پروف نہیں۔ پروف بہت ہے، آئیے میں آپ کو دوں پروف، آ کے بات کیجئے۔ تو جو غلط ہے، بھلے اس وقت سب ایک ہے، اتفاق ہوا ہوا اس وقت تمام مسلمانوں میں اتفاق ہے، تو اس اتفاق کو قائم رکھتے ہوئے حق اور سچ کا ساتھ دیں۔ اس وقت مظلوم فلسطینی، مظلوم ایرانی، کیا قصور ہے؟ اسرائیل کیوں دشمن کر رہا ہے؟ اسرائیل اس لیے دشمن ہے کیونکہ وہ مسلمان ہے۔ تو اس چیز کو سمجھیں، جب تک ہم میں اتفاق نہیں ہوگا ہم نہیں لڑ سکتے ان لوگوں کے ساتھ، ہم ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اگر ہمارے اندر ایک تفرقہ نہیں ہوا تو، ایک ذہنی نہیں ہوئی تو، ہم آنگی نہ ہوئی تو ہمارے اندر، تو خدا رہا اس چیز کے اوپر اس کو دیکھیں۔ یہ جتنے ہمارے علماء دین اس وقت گرفتار ہیں، دبئی سے سوال پوچھئے، دبئی گورنمنٹ سے سوال پوچھیں کس جرم میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے، ان ناحق شہریوں کو کیوں پکڑا گیا ہے، کہ ان کے گھر سے یا حسین کے جھنڈے نکلے، ان کے گھروں سے کتابیں نکلی ہیں، کیا کتابیں نکلی ہیں؟ جنگی کتابیں نکلی ہیں۔
مگر سوال نہیں کرتے ہمارے لوگ ڈرتے ہیں، آپس میں ہی ہم لڑتے رہتے ہیں، ہم سوال کیا کریں گے؟ تو یہ آج کی ولاگ ہے، سمجھ میں آتا ہے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اب تک کے خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.